अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा आज का वाक़या सुनकर वाकई में आपका दिल रो उठेगा। एक बाप का इम्तिहान और उसको मिली क्या सजा। हुजूर पाक ने इरशाद फरमाया कि जिसने दो बेटियों की परवरिश की, जन्नत में वो शख्स और मैं इन दो उंगलियों की तरह दाखिल होंगे। हाथ की उंगलियों का इशारा करके समझाया। वीडियो स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल इनको सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। आइए कहानी स्टार्ट करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है, किसी शहर में एक शख्स रहता था जिसको बेटियां बिल्कुल पसंद नहीं थी और अल्लाह की रहमत उसने इस शख्स को एक के बाद एक 6 बेटियों से नवाजा था। जितनी बार अल्लाह पाक खुश होकर उसको बेटी अता करता, वो उतनी ही बार नाखुश होता और अल्लाह की नाशुक्री करता। इस बात को बिना वजह और बिना सोचे वो अल्लाह से शिकवा करता कि उसको किस बात की सजा दी गई है और क्यों उसकी किस्मत में सिर्फ बेटियां ही लिखी हैं। वो हमेशा इस बात को सोचकर परेशान रहता। जब भी उसके घर बेटी पैदा होती, वो उदास और मायूस होकर उनका चेहरा बिना देखे घर से बाहर चला जाता। ना ही उसने कभी उन बच्चियों को अपनी गोद में खिलाया, ना ही उनको प्यार भरी एक नजर से देखता, बल्कि जब भी वो उन बच्चियों को देखता उसको सख्त गुस्सा आता और सख्त चिढ़ होती। जब भी बेटी अपने बाबा के पास आती, वो उसको झिड़क देता। जब भी वो घर आता, कोई ना कोई बेटी उसको पानी लाकर देती या उसका सर दबाने की कोशिश करती तो वो उसको दूर हटा देता और कहता, मेरी नजरों से दूर हो जाओ। मैं जब घर में आता हूँ तुम मेरे सामने ना आया करो, मुझे तुम्हारी सूरत से सख्त चिढ़ होती है। वो हर वक्त उन बच्चियों को कोसता रहता, ये मुझ पर बोझ बनकर मेरे घर पैदा हुई हैं। अपनी बीवी को भी इस बात के लिए ताने मारता और हाथ भी उठाता, ये कहते हुए तुम ही वो मनहूस हो जो मुझे बेटा न दे सकी। तुम्हारी वजह से मेरा बेटा पैदा नहीं हो रहा है। मुझे बेटा चाहिए जो मेरी नस्ल को आगे बढ़ाए। मुझे बेटे की ख्वाहिश है जिसको मैं पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाऊंगा। लेकिन ये बेटियों पर सिर्फ पैसे खर्च करने पड़ते हैं। लेकिन बेटा तो मुझे कमा कर पालेगा और मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। ये सब देखकर और सुनकर वो औरत बहुत मायूस होती और जब भी नमाज पढ़ती अल्लाह से बस आरज़ू लिए एक बेटे की तलब करती। जब उसकी छठी बेटी हुई तब वो बहुत रोई और अल्लाह से फरियाद की, या अल्लाह, मैंने तो तुझसे सिर्फ एक बेटे की तलब की थी, तू तो सबकी सुनता है, बस तूने मेरी ही फरियाद नहीं सुनी। शायद मेरी दुआ में वो तड़प नहीं थी जो तेरे अर्श का सीना चीर सके। छठी बेटी के होने पर वो शख्स ने उसे बहुत बातें सुनाई। वो औरत नेक थी, सो वो चुपचाप अपने शौहर के जुल्मों को बर्दाश्त कर रही थी। अब 7वीं बार भी उसकी बीवी हामला थी। वो शख्स डर रहा था कि कहीं फिर बेटी ना हो जाए। अब शैतान ने उसे बहकाना शुरू किया, इसलिए उसने दिल ही दिल में इरादा कर लिया कि अगर इस बार फिर बेटी हुई तो बीवी को तलाक दे दूंगा। यही सोचते हुए वो सो गया। ख्वाब में देखा कि कयामत नाजिल हो चुकी है और उसके गुनाहों का वजन बहुत ज्यादा है, इसलिए उस पर जहन्नम वाजिब हो चुकी है। फरिश्ते पकड़कर उसे जहन्नम की तरफ ले जा रहे थे। जब फरिश्ते जहन्नम के पहले दरवाजे पर पहुंचे तो दरवाजे पर उसने अजीब सा मंजर देखा। लोगों की चीखों की आवाजें, गुनहगार कह रहे हैं, हमें बचाओ, हमें माफ कर दो। दरवाजे पर पहुंचते ही इससे पहले उसको दरवाजे के अंदर दाखिल कर दिया जाता, वहां पर उसकी बड़ी बेटी खड़ी हुई थी। वो ढाल बनकर खड़ी हुई थी और कह रही थी, मेरे बाबा को यहाँ ना ले जाया जाए। मेरे बाबा को तकलीफ होगी जो मुझसे बर्दाश्त नहीं होगी।
اس نے اپنے باپ کو جہنم میں جانے سے روک دیا۔ فرشتے اب اسے دوسرے دروازے پر لے گئے تو وہاں اس کی دوسری بیٹی کھڑی تھی۔ اس نے بھی کہا، میں اپنے بابا کو درد اور تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، اور اس طرح دوسری بیٹی نے باپ کو جہنم میں ڈالنے سے روک دیا۔ اس طرح اسے فرشتے پکڑ کر باری باری 6 دروازوں پر لے گئے، مگر ہر دروازے پر اس کی ایک بیٹی کھڑی ہوتی جو باپ کو جہنم میں جانے سے روک دیتی تھی۔ اب فرشتے پکڑ کر اسے جہنم کے 7ویں دروازے کی طرف لے جا رہے تھے۔ اس شخص پر اب گھبراہٹ سوار ہو گئی۔ پہلے 6 دروازوں پر تو میری 6 بیٹیوں نے مجھے بچا لیا، مگر اب اس دروازے پر میرے لیے رکاوٹ کون بنے گا؟ ابھی وہ ڈر رہا تھا، کانپ رہا تھا، اتنے میں اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے فوراً وضو کیا، نماز ادا کی اور اللہ سے دعا کی کہ مجھے 7ویں بار بھی بیٹی ہی عطا کر دے۔ اس نے اپنی بیوی کو خواب کا سارا ماجرا بتایا۔ اتنے دنوں سے جہاں وہ بیوی کو کوس رہا تھا، اس سے معافی مانگی اور کہا، میں تمہارا شکر گزار ہوں، تمہاری وجہ سے مجھے بیٹیاں ملی جنہوں نے مجھے جہنم سے بچایا۔ اور اپنی 6 بیٹیوں کو شفقت بھری نظر سے ان کے سر پر ہاتھ پھرایا اور انہیں گلے لگا کر خوش ہوا۔ اب وہ ڈر رہا تھا کہ جہاں وہ ہر بار بیٹے کی امید کرتا، کہیں اللہ اس کی گستاخی سے ناراض ہو کر اگر بیٹا نواز دیا تو پھر اسے جہنم کے 7ویں دروازے سے کون بچائے گا؟ پھر اللہ کا کرم ہوا اور اس کو 7ویں بھی بیٹی ہوئی۔ اب اس کی جان میں جان آئی۔ جب بھی اس کے گھر بیٹی پیدا ہوتی، وہ بنا ان کا چہرہ دیکھے گھر سے چلا جاتا اور ہمیشہ ان کو کوستا رہتا، لیکن اس بار وہ بہت بے چین تھا اپنی 7ویں بیٹی کا چہرہ دیکھنے کے لیے۔ اسے اس کے خواب میں دیکھے ہوئے جہنم کے 7ویں دروازے کا جواب مل گیا۔ جیسے ہی اس نے 7ویں بیٹی کی خوشخبری سنی، اس نے فوراً وضو کیا، اللہ کا شکریہ ادا کیا، 2 رکعت نماز ادا کی، صدقہ و خیرات ادا کیا۔ اس نے اپنے آپ کو بدل دیا، اللہ کے ذکر اور شکر میں مشغول رہنے لگا اور بیوی اور بیٹیوں کو بہت پیار کرتا۔ جن لوگوں کو اللہ اور اس کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان ہے، ان لوگوں کو بیٹی کی پیدائش پر مایوس ہونے کے بجائے خوش ہونا چاہیے۔ کچھ لوگوں کا یہ وہم بن چکا ہے کہ لڑکیوں کی پیدائش کی وجہ ان کی بیویاں ہیں، جو کہ سراسر غلط ہے۔ خود اللہ تعالیٰ سورہ شعری میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ، آسمان اور زمین کی سلطنت اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، وہ جو چاہتا ہے پیدا فرماتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے بیٹا دیتا ہے، یا پھر لڑکے اور لڑکیاں ملا کر دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانچ کر دیتا ہے، وہ بڑا ایمان والا اور کامل قدرت والا ہے۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریے گا۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔